أليف ب ب ت ت س جيم ج ه ه دال دال زال ري أري زي زي سين شين سعد دعاد طوعي زوي عين غين في قاف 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 لام ميم نون واو هي दो चश्मे हैं
हमजा। छोटी आय, बड़ी आय। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।